बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मूंग सरा फर्स्ट टॉपिक था 9th मैथ्स के मैट्रिक्स था। मैट्रिक्स सतवाई चिकला मुंग प स्क्वेयर ब्रैकेट्स के रियल नंबर्स उलिकू दी तवाई स्क्वेयर ब्रैकेट्स और चिकला स्क्वेयर ब्रैकेट्स के रियल नंबर उलिकू फॉर एग्जांपल 1 2 3 4 5 6 दी तवाई मैट्रिक्स दी तवाई स्क्वेयर ब्रैकेट्स पर स्क्वेयर ब्रैकेट्स के नना चिकम रियल नंबर्स मुंग उलिकू 1 2 3 4 5 6 दी तवाई मैट्रिक्स सिंगुलर दा दीदी प्लूरल चिकम देगा मैट्रिसेस दा मैट्रिक्स लेटन के वर्तविले शी लेटन यानी लतीनी के वर्तविले शी लतीनी ज़ुबान के मदर आर्थर केली मैथमेटिशियन व 1860 की थोड़ा न पहला द मैट्रिक्स यूज़ करा हुआ दिना बाद दा रोज सतवई चिकला प हॉरिजेंटल बाने कम एलिमेंट प्रतवी आगे तवई रोज फॉर एग्जांपल जमुंग सरा यो ए मैट्रिक्स था 1 2 3 4 5 6 उस कचरे तासोगुरु दी तवई हॉरिजेंटल पदी हॉरिजेंटल बाने चिकम एलिमेंट प्रतवी दी तवलिशी रो उस कचरे तासोगुरु दा जमुंग सरा फर्स्ट रोश वाला और दा सेकेंड रोश वाला यानी 2 रोज सही दा दिना बाद दा कॉलम सतवई कॉलम देता वही चिप वर्टिकल बाने कम एलिमेंट प्रतवी आगे तक कॉलम वही फॉर एग्जांपल जमुंग सरा यू बी सेट था 1 2 4 7 उस कचरे तासो गुरु देता वही वर्टिकल बाने यू दाश व ओबल्ला सो कॉलम शू यानी 2 कॉलम शू सही ना दिना बाद दा ऑर्डर ऑफ अ मैट्रिक्स ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स सतवई उस जमुंग सरा यो ए सेट था 1 3 6 7 8 9 उस कचरे मुंग दी की एलिमेंट उगुरु सूरूज दी 1 2 यानी दी की 2 रोज शू 1 2 3 पकी कॉलम शू देता वही ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स दिना बाद जमुंग सरा यू बल टॉपिक था आगादा इक्वलिटी ऑफ मैट्रिक्स इक्वलिटी ऑफ मैट्रिक्स सतवई चिकला जमुंग सरा यो दो मैट्रिक्स के नंबर ऑफ एलिमेंट आगा सेम वी फॉर एग्जांपल जमुंग सरा यो ए सेट था 1 2 4 7 बी सेट था जमुंग सरा 1 1 + 1 2 + 2 5 + 2 उस कचरे था सो देखिए गुरु का ना 1 1 1 + 1 2 2 + 2 4 5 + 2 7 यानी सेम एलिमेंट थी नो देता बेसो वही चे ए बराबर था दी बी सही था दिना बाद जमुंग सरा युबल द स्क्वेयर ऑफ मैट्रिक्स देता वही चिकला नंबर ऑफ रोज इज इक्वल टू नंबर ऑफ कॉलम चिकला दे रोज तादाद दा बराबर वी दे कॉलम दे तबिया वही स्क्वेयर ऑफ मैट्रिक्स फॉर एग्जांपल जमुंग सरा दा यू ए मैट्रिक्स था 1 2 3 4 जमुंग सरा दा बल बी मैट्रिक्स था 1 3 4 7 उस कचरे था सोदे क्यों करो 1 2 2 रोशल ओ 1 2 2 पकी कॉलम शुरू का देखिए अगर बी मैट्रिक्स के 1 2 2 पकी रोज शुरू
1 2 2 پکې څه شولو کالم شو. اوس تاسو وګورو نمبر اف روز از ایکوال ټو نمبر اف کالم. کله چې د روز تعداد دا برابر دي کالم دي کې څو روز دي 2 2 پکې کالم دي یعنی د دې ویل شي بیا سکوير میټرکس. دینه بعد دا rectangular matrix of matrix. rectangular of matrix ته وایي چې کله د نمبر چې کله د روز تعداد د نوي برابر د کالم number of rows is not equal to column چې د روز تعداد د نوي برابر د کالم دې ته وایي rectangular of matrix. فار ایگزامپل زموږ سره یو A matrix تا 1 3 4 5 زموږ سره B matrix تا 2 4 6 7 8 9. اوس دې کې وګور تاسو 1 2 2 پکې روز شولو صحیح ده 1 2 2 پکې کالم شولو. اوس کچره بی میټرکس کې وګورو 1 2 2 پکې روز شو صحیح ده 1 2 3 3 پکې کالم شو. مو خبره څه کړې و چې rectangular of matrix په دې ته وایي چې کله د روز تعداد د نوي برابر دي کالم دې کې ګوره 2 روګانې دي او دې کې 3 کالم دي بیا دې ته وایي rectangular of matrix. زموږ سره بل دا 0 matrix 0 یا نل میټرکس دواړه ورته یوز کولای شو. 0 دې نه پته لګي چې ټول مطلب څومره الیمنٹ دی هغه به ټول 0 وي. فار ایگزامپل ا دا نو سره 0 0 0 0 دې ویل شي یا نل میټرکس یا 0 میټرکس. دی 0 میټرکس نه بعد زموږ سره چې کوم بل ټاپک تا هغه دا ډایګونل الیمنٹ. diagonal element څه ته وایي diagonal element دې ته وایي فار ایگزامپل دا زموږ سره یو سیټ تا 1 0 0 2 چې کوم داسې په دې کراس باندې چې کوم الیمنٹ دی دا به 0 نه وي همیشه دی پاره خامخا به ان سی 1 2 3 4 5 په وي باقي چې کوم نور الیمنٹ دي هغه به سوي 0 وي دې ته به وي ډایګونل الیمنټس. ا ډایګونل الیمنٹ نه بعد زموږ سره بل ټاپک تا سکیلر میټرکس. سکیلر میټرکس ته وایي سکیلر میټرکس. سکیلر میټرکس فار ایگزامپل زموږ سره یو میټرکس تا 1 0 0 1 نور الیمنٹ په ټول 0 وي خو دا الیمنٹ چې کم دی کنه دا به 0 نه وي خو سیم به وي چې کله سیم شو لکه 1 1 صحیح ده یا 2 2 یا 4 4 یا 7 7 دا به موږ سره وي سکیلر میټرکس. فار ایگزامپل یو بل هغه د زموږ سره یو میټرکس راوخلا بل میټرکس 7 0 0 0 7 0 0 0 7. اوس کتا سو وګورو باقی نو ټول الیمنٹ 0 دي خو دا الیمنٹ دا 0 نه دي خو سیم دي شری سیم دله به ویل شي سکیلر میټرکس. ان شاء الله نور چې کوم ټاپکس پاتې شو هغه به نور ویډیو کې درته وښیو.